السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے کف سے ریلیٹڈ، جس کو کھانسی کہتے ہیں۔ چونکہ یہ سیزن بھی چل رہا ہے، خاص طور پر بچے بہت زیادہ چیسٹ انفیکشن کھانسی کے ساتھ آپ کے ساتھ کلینک پہ آتے ہیں پیشنٹ، آپ بڑے بوڑھے اور جوان لوگ بھی، لیکن بچے بہت جلدی ٹھنڈ سے، کھٹی میٹھی چیزیں کھانے سے اس چیز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اچھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کلینک پہ آپ کے پاس اسپیشلی مدرز آتی ہیں، کہتی ہیں ڈاکٹر صاحب یہ میرے بچے کو کھانسی ہے، ہفتہ ہو گیا کھانسی نہیں جا رہی، مسلسل کھانستا ہے، رات کو سو نہیں پاتا، بے چین رہتا ہے، اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو دوستو، اگر ہم اپنے مٹیریا میڈیکا کو دیکھیں تو آپ کو مٹیریا میڈیکا میں کف سے ریلیٹڈ ڈھیر ساری میڈیسنز ملیں گی۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو کہ کون سی میڈیسن یوز کی جائے، کون سی میڈیسن کو چھوڑا جائے، کس میڈیسن سے رزلٹ ملیں گے، کس میڈیسن سے رزلٹ نہیں ملیں گے، کون سی پوٹینسی دی جائے، کون سی پوٹینسی نہ دی جائے۔ تو یہ ہزاروں قسم کے سوال پیدا ہوتے ہیں، اور خاص طور پر جو جونیئرس ڈاکٹر ہیں جنہوں نے ابھی پریکٹس شروع کی ہے، ان کے لیے بہت زیادہ مسئلے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں کہ میڈیسن کو کیسے سلیکٹ کیا جائے۔ تو دوستو، اس وقت جو ہمارا سینیریو چل رہا ہے کھانسی کا یا کف کا سیزن کو لے کے، تو اس کے اندر میں آج آپ کو صرف دو میڈیسنز کے متعلق بتاؤں گا، صرف اور صرف دو میڈیسنز، تو جس کے اندر آپ کو حیران کن ریزلٹس بھی ملیں گے، پیشنٹ کیور بھی ہوں گے، بلکہ بار بار اور دوسرے پیشنٹس بھی آئیں گے۔ آپ کے کلینک کے اندر ایک چین چلے گی پیشنٹس کی انشاءاللہ تعالی۔ مجھے تو ان دو میڈیسن سے بہت فائدہ ہوا ہے، میں نے بہت پازیٹیو ریزلٹس لیے ہیں، تو انشاءاللہ میں آج آپ سے بھی شیئر کرتا ہوں، آپ بھی اس کو استعمال کیجئے گا۔ تو ویڈیو کو مزید آگے لے کے جانے سے پہلے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا، اور ویڈیو کو لائک کیجئے گا اگر پسند آتی ہے، اور کمنٹس لازمی دیجئے گا۔ اچھا دوستو، زیادہ ویڈیو کو لمبا کیے بغیر میں مین پوائنٹ کی طرف آتا ہوں۔ اچھا دوستو، آپ کو میں ایک بات بتاتا چلوں کہ آپ نے ایک اچھا ہومیوپیتھ ہمیشہ علامات کو ہی اہمیت دیتا ہے، مطلب سمٹمز کو مینیج کرتا ہے، سمٹمز کو دیکھتا ہے، سمٹمز کو ریڈ کرتا ہے، اور اس کے مطابق پیشنٹ کے لیے میڈیسن کو سلیکٹ کرتا ہے۔ اچھا، یہاں پر میں اب جو آج دو میڈیسنز کو ڈسکس کروں گا، ان کی علامات میں کچھ مین پوائنٹ اگر آپ دیکھیں، اگر میں جن میڈیسن کا ذکر کرنے لگا ہوں، اگر آپ مٹیریا میڈیکا میں دیکھیں تو آپ کو ان کی ڈھیر ساری علامات نظر آئیں گی۔ اس کے اوپر ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائی جا سکتی ہے، گھنٹہ گھنٹہ، دو دو گھنٹے، بلکہ پورا پورا دن بولا جا سکتا ہے، مطلب اتنی ڈیپ ریمیڈیز ہیں وہ۔ تو لیکن یہاں پر میں ٹو دا پوائنٹ یا گولڈن سمٹمز کہہ لیں، جس کی بنیاد کے اوپر آپ ود ان اے منٹ میڈیسن کو سلیکٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کو وہ علامات پیشنٹ میں نظر آ جائیں۔ تو شروع کرتے ہیں پہلی میڈیسن کو لے کے۔ تو دوستو، پہلی میڈیسن بہت امپورٹنٹ میڈیسن ہے، بچوں میں تو آپ کو بہت سے اس کے اندر بہترین ریزلٹس ملیں گے۔ تو میں نے تو بہت سارے ریزلٹس حاصل کیے ہیں اور بہت سارے پیشنٹس کو کیور بھی کیا ہے۔ تو دوستو، پہلی میڈیسن ہے اینٹم ٹارٹ، یاد رہ جائے گا نام آپ کو، اینٹم ٹارٹ۔ دوستو، اب آپ کو اس میڈیسن کو چوز کرنے میں جن علامات کو دیکھنا ہے، وہ علامات کون سی ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں۔ پیشنٹ کی مدر یا فادر، اسپیشلی بچوں کی بات کرنے لگا ہوں، ڈاکٹر صاحب رات کو سوتا نہیں ہے، یہ کھانسی شروع ہوتی ہے تو ہو ہی جاتی ہے، اٹھ کر بیٹھنا پڑتا ہے، اس کو بچے کو اٹھانا پڑتا ہے، بچہ اگر لیٹا ہوا ہے تو بچے کو اٹھانا پڑے گا، 5 5 منٹ، 10 10 منٹ، 15 15 منٹ کھانسے گا تو تھوڑا سا بلغم نکلے گا، تھوڑا سا ریشہ نکلے گا، الٹی کے ساتھ، وومٹ کے ساتھ ہلکان ہو جاتا ہے بچہ کھانس کھانس کر۔ یہ آپ نے علامات پہ غور کرنا ہے۔ بچے کی ماں یا بچے کا باپ، یا اگر بچہ خود بول سکتا ہے، اتنی عمر ہے اس کی، تو وہ خود بیان کرے گا۔ تو ان الفاظ پر غور کرنا آپ نے۔ جیسے ہی بستر پر لے کر جاتے ہیں، جیسے ہی کمرے میں جاتا ہے بچہ، لٹایا جاتا ہے، فوراً کھانسی شروع ہو جاتی ہے، رات کو، آدھی رات کو بے چینی، اٹھ جائے گا، کھانسی جائے گا۔ اچھا، اب یہاں پر ایک چیز اور ہے غور کرنے والی بات، جو آپ نے دھیان دینا ہے پیشنٹ کے اوپر، اگر آپ اسٹیتھ یوز کرتے ہیں یا پیرنٹس میں سے ہی کوئی بتاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب یہ بہت زیادہ کھانستا ہے، تو پھر بلغم نکلتا ہے، پھر ریشہ نکلتا ہے، ایکسپیکٹوریشن ہوتی ہے پھر۔ تو دوستو، یہ وہ علامات ہیں جس پر آپ نے بہت زیادہ دھیان دینا۔ تو آپ اپنے اسٹیتھ سے دیکھیں گے تو سینے میں
स्पूटम की आपको आवाज आएगी, आप सुनेंगे खड़खड़ाहट की सी आवाज आएगी, पता चलेगा कि चेस्ट साउंड इसका यूनिफॉर्म नहीं है, मतलब क्लियर नहीं साउंड आएगा आपको, चेस्ट रेस्ट रेटलनेस की आवाज आएगी आपको। तो ये एक इंडिकेशन है एंटम टार्ट की। तो इसकी अगर हम मोडेलिटी की बात करें, पेशेंट को दाएं करवट लिटाने से, पेशेंट को बैठने से कुछ अफाका मिलता है। आप इस किस्म के पेशेंट को लिटाएंगे, खांसी स्टार्ट हो जाएगी, खांसेगा मुसलसल, उठकर बैठना पड़ेगा, सीधी पोजीशन पर, इरेक्ट पोजीशन पर आना पड़ेगा, उससे उसको बेहतरी महसूस होगी। तो ये जो चंद एक अलामात हैं, इन पर आप गौर करेंगे ना, तो आप विद इन अ मिनट एंटम टार्ट को सिलेक्ट करने के हक में आ जाएंगे। अच्छा, अब इसके साथ साथ आप ये देखेंगे कि एक दूसरी मेडिसिन भी है जो कि इस किस्म की खांसी में बहुत फ़ायदा देती है, वो है ब्रायोनिया। लेकिन अब फ़र्क कहाँ पर है? इन दोनों मेडिसिन में आपने फ़र्क कहाँ पर करना है? यहाँ पर ब्रायोनिया का जो पेशेंट होगा ना, वो बहुत ही ज़्यादा खांसेगा, बहुत ही ज़्यादा खांसेगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ पे गौर करिएगा कि ब्रायोनिया का पेशेंट जब भी खांसी करेगा, जब भी कफ करेगा, वो अपने चेस्ट पर ऐसे हाथ रख लेगा, ऐसे हाथ रख के खांसेगा। उसको ऐसा महसूस होता है कि मेरी चेस्ट फट जाएगी पीसेस में, ये इस किस्म की फीलिंग्स आती हैं उसके अंदर। इस वजह से उसको चेस्ट पे हाथ रखना पड़ेगा, प्रेशर देना पड़ेगा। अच्छा, यहां पर ब्रायोनिया को ना प्रेशर देने से अफाका मिलता है। अच्छा, ब्रायोनिया में एक चीज और है कि थोड़ी बहुत भी मूवमेंट होगी, कुछ खाएगा पिएगा, खांसी स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा, ये चीज आपको एंटम टार्ट में भी मिलेगी, लेकिन वहां पर मूवमेंट से खांसी नहीं होगी। वहां पर जस्ट ये है कि कुछ भी ईटिंग की, कुछ भी खाया तो खांसी स्टार्ट हो जाएगी। यहां पर ब्रायोनिया में ईटिंग और ड्रिंकिंग तो है, लेकिन साथ साथ आपको क्या चीज नजर आएगी? मूवमेंट। मूवमेंट से भी एग्रावेशन, मूवमेंट से भी एग्रावेशन होगी। लिटिल मूवमेंट, थोड़ी बहुत मूवमेंट की, खांसी स्टार्ट। मतलब अलामात में इजाफा होता है मूवमेंट से। ये चीज ध्यान में रखनी पड़ेगी आपको, इसके ऊपर आपने ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि मैं यहां पर दो मेडिसिन का जिक्र कर रहा हूं ना, तो इन दोनों में तमीज करनी है, फर्क करना है। किस बात से करेंगे? अलामात को देखकर, मोडेलिटीज को देखकर। तो ये चीजें देखनी पड़ेंगी आपको। अब इसके अंदर आपको मैं एक बात और बताता चलूं। बच्चे हैं, खास तौर पर बच्चों की मैं बात करता जा रहा हूं। एंटम टार्ट देते हुए बहुत ध्यान रखना है आपने, बहुत केयरफुल रहना है। किस चीज के अंदर? एक बच्चा है, 4-5 साल उम्र है, 3 साल उम्र है, छोटा बच्चा है। अच्छा, अब वो तो नहीं ना ऐसे खांस खांस कर अपना स्पूटम निकाल सकता जैसे एक बड़ा बंदा निकाल सकता है। तो यहां पर हम उसको 30 पोटेंसी कभी नहीं देंगे। इस बात को लिख लें, राइट डाउन कर लें, जहन में बिठा लें, 30 पोटेंसी नहीं देनी है आपने एंटम टार्ट की। एंटम टार्ट के केस में आपने देखा अलामात मैच की हैं, आपने मेडिसिन को सिलेक्ट किया है, बच्चा छोटा उम्र में, पोटेंसी आपने 200 देनी है, 200 पोटेंसी देनी है। जेल में रख लें, बिठा लें, ये बात 30 नहीं देनी है आपने। हाँ, जबकि ब्रायोनिया के केस में आप 30 भी दे सकते हैं, 200 भी दे सकते हैं। दोस्तों, केयरफुल रहना है इधर एंटम टार के केस में, पोटेंसी देते हुए बच्चों में। अच्छा, अगर आपको ये बड़ों में केस नजर आता है कि खांसी का, और जो मैंने अलामात बताई हैं, यही अलामात आपको नजर आती हैं, तो बच्चों के साथ साथ बड़ों में भी ये पोटेंसीज बेहतरीन किस्म के नतीजे देते हैं। अच्छा, ब्रायोनिया का जो पेशेंट होगा ना, उसमें ड्राई कफ आपको ज्यादा नजर आएगी बनिस्बत एंटम टार्ट के। ब्रायोनिया के पेशेंट में ड्राई कफ आपको ज्यादा नजर आएगी बनिस्बत एंटम टार्ट के। खांसी जाएगा, खांसी जाएगा, छाती पे हाथ रखा होगा, चेस्ट पे उसने हाथ रखा होगा, ऐसे प्रेशर देगा। इसके बगैर आप देखेंगे, अगर आपके क्लिनिक में पेशेंट बैठा है, उसको खांसी स्टार्ट हो गई है, तो आप उसको बगौर मुआयना कीजिएगा कि वो लाजमी चेस्ट पे हाथ रखेगा। ब्रायोनिया का जो पेशेंट होगा, सपोर्ट देगा, इधर प्रेशर देगा, ऐसे करके खांसेगा, जबकि एंटम टार्ट का पेशेंट इस तरीके से नहीं करेगा। तो ये एक माइट डिफरेंस है जो आपने गौर करना है। वो कहते हैं ना कि एक अकाबी निगाह रखनी होती है एक फिजिशियन ने, तो वो यहां पर आपको काम देगी, मेडिसिन में फर्क करने में, अलामात में फर्क करने में। अच्छा, एक चीज और है ब्रायोनिया के पेशेंट की, मैं बताता चलूं आपको कि उसका जो स्पूटम होगा ना, वो आपको जैसे जंग का रंग होता है,
इस किस्म का रंग आपको अक्सर पेशेंट बताएगा कि जंग के रंग सा मेरा मतलब स्पूटम निकला है। एक्सपेक्ट क्यों, अच्छा अब वो क्यों निकल रहा है ऐसा, ये भी हमें पता होना चाहिए। वो खांसी इतनी शिद्दत से रहा है, टफ है उसका स्पूटम जो है ना, वो टफ है। स्पूटम टफ है, उसको निकालने में उसको ज्यादा फोर्सफुली कफ करना पड़ती है, जबकि एंटम टार्ड के केस में इतना ज्यादा स्पूटम टफ नहीं होता। ठीक होगा, वेलवेटी हो गई चेस्ट उसकी, और पेशेंट को बार बार कफ करनी पड़ेगी उसको निकालने के लिए स्पूटम को। लेकिन हमें डिफरेंस करना होगा कि एंटम टार्ड देनी कब है, ब्रायोनिया कब देनी है। ये मैंने जो अलामात बताई हैं, ये गोल्डन टिप्स हैं एंटम टार्ड को और ब्रायोनिया को सिलेक्ट करने के लिए। पोटेंसी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो दोस्तों, ब्रायोनिया और एंटम टार्ड आपको बेहतरीन रिजल्ट्स देंगे क्लिनिक्स के अंदर। मेडिसिन को आपने अलामात के मुताबिक सिलेक्ट करनी है और पोटेंसी को मद्देनजर रखना है। जैसा कि मैंने बताया, एंटम टार्ट आपने 200 में देनी है, स्पेशली बच्चों में। तो आप देखेंगे आपको 2 से 3 दिन में बेहतरीन नतीजे मिलेंगे। चेस्ट भी क्लियर होगी, कफ में भी कमी आएगी और पेशेंट रिकवर भी होगा। तो इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर मज़ीद डिस्कशन होगी। मैं मज़ीद कफ के ऊपर मज़ीद वीडियोस बनाऊंगा। तो बल्कि एंटम टार्ड और ब्रायोनिया के और भी बहुत से सिम्टम्स हैं, और भी बहुत सी डिजीज़ के अंदर ये हमें बहुत से फ़ायदे देती है, बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स देती है। इंशाल्लाह उस पर भी बात होगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते जाएं। और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।